अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपको मेरी वीडियोस जो हैं वो मैं कोशिश करता हूँ कि आसान उर्दू में बताऊँ ताकि सबको जो है वो समझने में आसानी हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कलकीरिया काब के बारे में बताऊँगा। पहले भी मैंने इस बारे में वीडियो बनाई थी, तो कुछ बातें जो हैं वो रह गई थी, उसको इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर लेते हैं। कलकीरिया काब के पेशेंट की अलामात, छोटे बच्चे अगर हैं तो वो शुरू होंगी एलिमेंट्स फ्रॉम प्रॉब्लम विद पेरेंटल प्रोटेक्शन। अगर माँ बाप वालदेन बच्चों को ज़्यादा प्रोटेक्ट कर देते हैं, उनको ज़्यादा पैम्पर करेंगे या उनसे बात, उनका खाना पीना या उनको प्रोटेक्ट करना कि भाई तुम रहने दो, ये काम भी हम कर देंगे। बाहर का अगर कोई काम है, कोई चीज़ लेके आनी, ये भी हम ले आते हैं। अगर बच्चा 15 साल का हो गया, 20 साल का हो गया, उसको कहना कि नहीं तुम डॉक्टर के पास जाना है तो हम तुम्हारे साथ चलते हैं, या इस तरह करके छोटी छोटी चीज़ें जो हद से ज़्यादा प्रोटेक्ट करें बच्चों को, उनको खाना खिलाना या उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनका ख्याल रखना, तो प्रॉब्लम जो है वो कलकेरिया की तब शुरू होती है। वो अपने आप को ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्ट समझता है माँ बाप के साथ, इसीलिए वो जो है वो बड़े होकर अपने डिसीजन नहीं ले सकता। और जब वो उसको बड़े होकर बाहर जाना है, काम करना पड़ेगा, तो उसको फिर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं। जैसे कि बच्चा जो है वो 15 साल का हो गया, 15 साल का बच्चा काफ़ी बड़ा होता है, अपने डिसीजन ले सकता है, तो उसको कहना कि नहीं हम तुम्हें शर्ट ला देते हैं, तुम ना जाओ बाहर, तुम पढ़ो बैठ के घर ना, तुम बस। आजकल तो वैसे ही है, बच्चे मोबाइल लेकर घरों में बैठ जाते हैं। पैंडमिक कोविड की वजह से स्कूल्स भी उनके जो हैं वो घरों में इस तरह का माहौल है कि वो स्कूल काम भी घर पे कर रहे हैं, होमवर्क भी उसी पे देख रहे हैं, तो वो एक अच्छी इन्वायरमेंट बन जाती है उसके लिए। और यही कलकेरिया का आपको पसंद होता है कि जो चीज़ आसानी से मिल जाती है, अम्मी है, वालदा है, घर में दादा है, दादी है, या अगर कोई बड़ा भाई है, बड़ी बहन है, तो वो खाना दे देंगे, वही चीज़ें कर देंगे। खाने की चीज़ें बाहर से आ जाएंगी, अगर कोई चीज़ ख़रीदनी है वो भी अम्मी ले आएंगी या भाई ले आएगा, बाप ले आएगा। तो उसके लिए तो एक किस्म का ना एक काफ़ी फेवरेबल इन्वायरमेंट हो जाती है। बच्चा उस चीज़ को पसंद इसलिए करता है कि उसको मेहनत नहीं करनी पड़ती। यही कलकेरिया काब चाहता है, मेहनत ना करनी पड़े और सब कुछ मिल जाए। अब वो इस एनवायरनमेंट में फंस जाता है और उससे निकलता नहीं, और घर में ही बच्चा रहेगा। तो ऐसी तौर पे जो हैं वो बच्चे जो हैं वो इसी कैटेगरी में आते हैं कलकेरिया काब के अंदर। और इसी तरह कई लोग जो हैं वो बच्चों को खेलने नहीं देते कि भाई इस बच्चे को बाहर नहीं जाने देना, बाहर गंदे हैं, गंदगी है, सफाई नहीं है, ये बच्चा दूसरे बच्चों के साथ खेलेगा, वो इसको मारेंगे, इसलिए नहीं खेलने देना, इसको चोट लग जाएगी, या आजकल तो माहौल नहीं सेफ़, तो बच्चे को सिर्फ इसलिए ना बाहर जाने देना। तो वो जो है वो तमाम चीज़ें जो हैं वो मिक्सअप होके एक बच्चे को ओवर प्रोटेक्टेड कर देती हैं। बच्चे को पता ही नहीं कि बाहर कैसे जाना है। ज़रूरत से ज़्यादा पैम्पर करना, ज़रूरत से ज़्यादा बच्चों का ख्याल रखना। तो बज़ाहिर कलकेरिया काब का जो है वो कैल्शियम से बनती है दवाई ना, और जिस चीज़ से दवाई बनती है मैंने बताया था कि वो एक सीपी होती है, उसके अंदर एक छोटा सा कीड़ा होता है। तो सीपी के जो अंदर जो कीड़ा होता है वो एक बोनलेस है। तो कलकेरिया काब भी बिल्कुल एक बोनलेस की तरह एक स्पाइनलेस है, इसमें रीढ़ की हड्डी नहीं है, या अगर रीढ़ की हड्डी है भी तो वो उसके माँ बाप हैं। तो अगर वो हड्डी को बीच में से निकाल दें तो पेशेंट जो है वो गिर जाएगा। तो वैसे ही पेशेंट होता है, जब उसके माँ बाप की सपोर्ट हट जाती है एक ख़ास देर के बाद, तो तब उसकी तमाम तकालीफ जो है वो शुरू होती हैं। तो इससे आप इसको जो है वो देखेंगे। जब इसकी वेल्थ कमज़ोर होनी शुरू हो जाती है, वेल्थ इसकी क्या है कि इसको प्रोटेक्शन चाहिए, इसको माँ बाप की प्रोटेक्शन चाहिए, और जब इसको नहीं मिलती तो तब इसकी तमाम तकालीफ जो हैं वो शुरू हो जाती हैं। छोटी सी मिसाल ले लें कि अगर बच्चा है बड़ा, उसको जाना है कि पैंट शर्ट पहन के जाना है, पैंट शर्ट नहीं भी ले दी माँ बाप ने, फिर इस्त्री भी करके दे रहे हैं। कई लोग देखें कि वो बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं, शादी की उम्र करीब आ गई, लेकिन फिर भी घर वाले तमाम उनके काम कर रहे हैं, उनको शर्ट इस्त्री करके दे रहे हैं, उनके कपड़े धो रहे हैं, बज़ाहिर वो ख़ुद भी कर सकते हैं काम। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो
ضرورت سے زیادہ کسی کا خیال رکھنا، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کلکیریا کاف کے پیشنٹ کو جنم دیتی ہیں۔ اب میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ کچھ اگزامپل کہ اگر ایک بہت پیشنٹ آیا ہے کلینک کے اندر اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا جسم بہت بھاری ہے اور مے بی اس کو تھائرائڈ ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ اندر آتے ہیں تو اس کے یہاں پر کوئی گلٹی نکلی ہوئی ہے جو آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ بھی یہ کافی خطرناک ہے اور یہ چیز کا پہلے علاج ہونا چاہیے، تو آپ کہیں گے کہ یہ آپ کی گلٹی نکلی ہے، آپ کا اس کا پہلے علاج کرتے ہیں پھر آپ کا دوسرا کریں۔ کہے گا نہیں، پہلے میری درد ٹھیک کرو، میرے تو گھٹنے میں درد ہے، ٹانگ میں درد ہے، وہ ٹھیک کرو، پھر میں اس کے بعد آؤں گا۔ یعنی کہ جو چیز اس کے لیے اہم ہے اس کی طرف اس کا ذہن نہیں جاتا۔ اگر اس کو ایسی چوٹ لگی ہے کہ اگر بلیڈنگ ہو رہی ہے، اس کو یہی نہیں اندازہ کہ اس نے بلیڈنگ رکے گی تب اس کی دوسری چیز کا اگر حل نکالی جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے، تو اس طرح کر کے وہ تکلیفیں جو ہیں وہ دیکھ نہیں سکتا۔ جی، تو میں آپ کو کلکیریا کاف کے بارے میں بتا رہا تھا، ویڈیو مجھے وہ تھا کسی وجہ سے پاز کرنا پڑ گئی تھی۔ تو کلکیریا کاف کا پیشنٹ ہے، ایک اور میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اگزامپل دیتا ہوں کہ ایک پیشنٹ آئی اور اس نے ڈاکٹر کو بتایا کہ وہ یہاں پر رہ رہی ہے اس جگہ پر، اور لیکن اس کو یاد جو ہے وہ پرانا شہر ہی آتا ہے، بی پی کے وہاں پر ہی ہے، وہ اس کو چیزیں وہی نظر آتی۔ تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ وہاں پر ہی کیوں نہیں چلی جاتی کہ آپ کو وہی شہر نہ یاد آتا ہے؟ اس نے کہا ہاں وہاں پر فلاں فلاں چیز کھانے کی کافی اچھی تھی اور وہاں پر کافی چیزیں اچھی مل جاتی تھیں، اور اسی لیے جو ہے نا میرا دل کرتا ہے کہ میں وہاں پر ہی چلا جاؤں۔ تو یہ دیکھیں، پیشنٹ جو ہے وہ اس لیے وہاں پر جانا چاہتا ہے کہ اس کو وہاں پر چیزیں پسند ہیں، وہ آسانی سے میسر آ جاتی تھی۔ یہاں پر نیا شہر ہے، نہ تو لوگ جاننے والے ہیں، نہ ہی یہاں پر ویسی اسے کھانے کے لیے وہ چیزیں ملتی ہیں، میسر بھی نہیں ہیں، تو اس وجہ سے وہ پیشنٹ جو ہے وہ اس جگہ پر جانا چاہتا تھا۔ تو ایسا ہے کلکیریا کا آپ کا پیشنٹ نا، کتابیں پڑھنا اس کو کافی پسند ہے، خاص طور پر میڈیکل کی۔ وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ اس کو کوئی تکلیف یا ایسی بیماری تو نہیں ہو جائے گی یا ہوگی کہ جس کی وجہ سے اس کو تکلیف ہو یا درد ہو، یا اس کی اس کمفرٹ زونز جو اس نے بنایا ہوا ہے وہ اس سے ڈسٹرب ہو، یا زیادہ محنت نہ کرنی پڑے۔ یہ بھی ہے، زیادہ محنت کرتا ہے اس کو پسینہ آ جاتا ہے۔ اس طرح کر کے ہم مثال لے سکتے ہیں کہ اگر ایک پیشنٹ ہے وہ ہاف بوائل ایگ کھاتا ہے، صرف اس لیے کھائے کہ نہ تو اس کو چبانا پڑے، آسانی سے بن جائے اور محنت بھی نہیں کرنی پڑے۔ اس طرح کر کے اگزامپل لیں۔ کلکیریا کا آپ کو زیادہ کھانے کا بھی ہوتا ہے، میٹھا بھی کھانا پسند کرتا ہے، تو اس طرح سے آپ اگزامپل لے کے اس کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ایسی چیز جو آسانی سے میسر آ جائے پیشنٹ وہ کھانا چاہے گا جس میں اس کو محنت نہ کرنی پڑے اور وہ جلدی سے ہضم بھی ہو جائے، اور اس طرح کا ہوتا ہے جو پیشنٹ جو کلکیریا کا آپ کا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں دیکھوں گا، اگر کلکیریا کا آپ کے بارے میں مجھے کوئی انفارمیشن ملی تو میں آپ کی خدمت میں وہ ویڈیو بنا دوں گا، نہیں تو پھر کسی اور دوائی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔